बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं कश्मीर धरती न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उमर ख़याम। और इस वक्त नाजरीन मैं मौजूद हूं सोशल वेलफेयर कम्प्लेक्स के अंदर। और यहाँ पे आज से कुछ दिन कबल कुछ ऐसी ख़बरें वायरल हुई कुछ जिनको लेके हर एक की नज़र में ही उस पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। और वो ख़बरें इस तरह की थी कि यहाँ पे जो सोशल वेलफेयर के ज़ेर एहतमाम एक स्पेशल बच्चों की एजुकेशन के लिए एक इदारा कायम किया गया है, जो गुज़श्ता 3 सालों से वो इदारा काम कर रहा है। और वो एक प्रोजेक्ट के तहत चल रहा था। वो प्रोजेक्ट इस 30 जून को ख़त्म होने जा रहा है। उस प्रोजेक्ट के ख़त्म होने का मतलब ये है कि ये इदारा यहाँ से ख़त्म होने जा रहा है। पुंछ डिवीज़न भर की अगर मैं बात करूं तो ये वो वाहिद इदारा है जहां पे स्पेशल बच्चों को, यानी जो कुव्वत समात, कुव्वत गोयाई और कुव्वत बिनाई से महरूम होते हैं, उनकी एजुकेशन यहाँ पे उस तालीम और तरबियत का सिलसिला इस इदारे में जारी रखा जाता है। और इसको 30 जून को 3 साल कंप्लीट हो जाएंगे और इस प्रोजेक्ट की मुद्दत 3 साल बताई जाती है, जो कि 30 जून को ख़त्म हो रही है, पूरी हो रही है, जिसके बाद ये इदारा यहाँ से ख़त्म कर दिया जाएगा। आपको याद होगा कि कुछ अर्सा कबल यहाँ पे जो मंशियात के जो आदी लोग थे, इस वेलफेयर के ज़ेर एहतमाम यहाँ पे वो एक इदारा चलाया जा रहा था जिससे नशे के आदी अफराद का इलाज मुआलजा किया जाता था। यहाँ पे वो इदारा भी वो भी एक प्रोजेक्ट के तहत चल रहा था। वो प्रोजेक्ट भी कंप्लीट होने के बाद उसको भी यहाँ से रवला कोट से उठा लिया गया। और सबसे पहले अगर मैं उस इदारे की बात करूँ तो वो इतना ज़बरदस्त किस्म का इदारा था कि पाकिस्तान भर से नशे के जो आदी मरीज़ थे उस इदारे में आके अपना इलाज करवाते थे। लेकिन हमारी बेहिस्सी की वजह से, हमारी जो सदाए एहतजाज है या हमारा जो इंटरेस्ट है वो शो ना होने की वजह से वो यहाँ से ख़त्म कर लिया गया और हम उस इदारे से यहाँ पे महरूम हो चुके। अब उसके ख़ात्मे के बाद यहाँ पे जो मैं आपको मुख्तलिफ क्लासरूम्स भी दिखाना चाहूँगा, साथ साथ स्क्रीन पे फुटेज चल रही है जिसमें कुव्वत गोयाई, कुव्वत समात और कुव्वत बिनाई से महरूम जितने भी बच्चे आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं, ये यहाँ पे तालीम हासिल कर रहे हैं। ये मासूम नौनिहाल, इन्हें शायद ये इल्म भी नहीं कि इस 30 जून से इनकी इस तालीम और तरबियत का सिलसिला बंद होने जा रहा है। अब ये इनको क्या जवाब दें, इनको क्या कहें कि अब आपकी तालीम का सिलसिला शायद यहीं तक था। अगर हमने इंटरेस्ट शो ना किया तो यकीनन इनकी तालीम और तरबियत का सिलसिला इस इदारे के ज़ेर एहतमाम यहीं तक था। और अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा मुख्तलिफ क्लासरूम्स के अंदर मुख्तलिफ बच्चे परफॉर्म भी कर रहे हैं, मुख्तलिफ म्यूज़िक की क्लासेस भी हैं। और ऐसी जो कुव्वत बिनाई से जो महरूम बच्चे हैं, जो स्पेशल बच्चे जिनको कहा जाता है, मुख्तलिफ चीज़ों से, मुख्तलिफ साइंस के ज़रिए जो एक महसूस करने की जो एक हिस्स होती है, उसके ज़रिए से इनको चीज़ें बहुत सारी सिखाई जा रही हैं। और इस इदारे के अंदर आके मुझे ये मैं आज आश्कार हुई मुझ पे भी ये चीज़ें कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी कि जो शायद बहुत कीमती थी। जब भी कोई चीज़ हमारे पास मौजूद होती है तो शायद हमें उसकी कीमत और कदर का अंदाज़ा नहीं होता, लेकिन जब वो हमसे छिन जाती है, जब हम उससे महरूम हो जाते हैं, तब शायद हमें ख्याल आता है कि इसकी कदर व मंजिलत कितनी थी। और बिल्कुल आज इस इदारे के साथ भी कुछ ऐसा ही हमारे साथ हुआ है कि ये जब इदारा ख़त्म होने जा रहा है तो हमें ये चीज़ बहुत शिद्दत से फ़ील हो रही है कि ये हमारे पास एक बहुत बेहतरीन इदारा था जो शायद आज के बाद हमारे पास ना रहे, इस 30 जून के बाद। और अभी ब्रेक टाइम है। ब्रेक टाइम में मुख्तलिफ बच्चे जो हैं यहाँ पे इस पार्क के अंदर जो इनकी तफरीह के लिए कायम की गई है, इसमें खेल भी रहे। और उसी के साथ साथ आज यहाँ पे पेरेंट्स की भी एक मीटिंग है। जिन जिन वालिदैन के बच्चे इस इदारे में तालीम हासिल कर रहे हैं, वो भी इस ख़त्म होने की ख़बरों को लेके शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं कि आखिर हमारे बच्चों का मुस्तक़बिल क्या होगा। अगर ये इदारा ख़त्म हो जाता है तो फिर हम अपने बच्चों को कहाँ पे ले जाएंगे। इस हवाले से मैं आपको पेरेंट्स के जो व्यूज़ हैं वो भी दिखाना चाहूँगा। और उसी के साथ साथ यहाँ पे जमात इस्लामी की जानिब से भी एक मीटिंग थी इदारे के जो ज़िम्मेदारान हैं उनके साथ, उसमें भी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया कि अगर इस इदारे को ख़त्म कर दिया गया तो फिर इन बच्चों का क्या होगा, इनका मुस्तक़बिल क्या होगा। उसको लेके उनके क्या ख़यालात हैं, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो भी आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा। और एट दी एंड जो इदारे के ज़िम्मेदार हैं उनसे भी मैं गुफ्तगू करूँगा।
اور اس وقت اسی کمپلیکس کے اندر میں موجود ہوں ناظرین. ابھی اب سے کچھ دیر قبل یہاں پہ پیرنٹس کی بھی ایک میٹنگ تھی, اور اس میٹنگ میں اس ادارے کے خاتمے کو لے کے یا اس حوالے سے جو پیرنٹس کی جانب سے شدید تشویش تھی, وہ کیا کہتے ہیں. میرے ساتھ والدین موجود ہیں, ان کے تحفظات, ان کے خیالات بھی میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. اب تک جو آج آپ کی میٹنگ تھی, اس میں کیا کیا چیزیں زیر بحث آئی, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر اس ادارے کو 23 جون کو بند کر دیا جاتا ہے تو پھر اس کے بعد ان بچوں کا مستقبل پیچھے کیا بچ جاتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں پہ آئے. والدین نے میٹنگ جو کی تھی, اس سے پہلے بھی 2-3 دفعہ ہم میٹنگ کر چکے ہیں. 30 جون کو جو کلوزنگ ہو رہی ہے اسکول کی, اس کی وجہ سے ساری والدین جو ہے نا پریشان ہیں. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ پریکٹیکلی کچھ ہو, کیونکہ بہت ساری سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے یہاں پہ آئے ہیں, وزٹ بھی کیا ہے, لیکن پریکٹیکلی کچھ نہیں کر سکے. تو وہ ہم یہی چاہتے ہیں, ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ ان کو فنڈز بھی دیے جائیں, اور اس کے علاوہ جو اگر پرماننٹ کرنا چاہتے ہیں, لیکن جس طرح ایجوکیشن سیکٹر میں 600 اسکول ہیں ایجوکیشن سیکٹر میں, جس میں سے 300 کمپلیٹ ہو چکے ہیں. تو یہ بھی ایک ایجوکیشن کا ہے, لیکن یہ اسپیشل بچوں کا ہے. تو یہ ایک ادارہ جو ہے نا وہ ضرور کنفرمیشن ہونی چاہیے. خدا نہ خواستہ اگر نہیں ہوتی, اس کی ایکسٹینشن نہیں ہوتی, مستقل نہیں ہوتا, یا اس کا خاتمہ کر دیا جاتا ہے, تو اس صورت میں پھر آپ کے پاس کیا آپشن بچ جاتا ہے؟ اپنے بچوں کو کہاں پہ بھیجیں گے تعلیم کے لیے؟ اس کے جو ہم تو دیکھیں, جیسے جو لوگ جابس کر رہے ہیں وہ تو پرائیویٹ اسکولز بھی ہیں یہاں پہ 2 وہ, لیکن جو غریب لوگ ہیں وہ کہاں پہ جائیں گے؟ کہاں پہ جائیں؟ آپ کے کتنے عرصے سے کتنے بچے زیر تعلیم ہیں یہاں؟ 3 سال سے یہ سٹارٹ ہوا ہے, اور 3 سال کے اندر یہ تقریباً 3 سال کے بعد کلوزنگ کی طرف جا رہا ہے. تو 3 سال کے اندر ہم نے بہت ساری ان میں چینجنگ دیکھی ہیں. بچوں میں جو ہے ان کا ڈسپلن دیکھا ہم نے, بہت اچھا ہے. اس کے علاوہ یہ جو بچے ہیں ان کو کانفیڈنس آیا, اور ٹیچرز کا اور جو میڈم ہیں ان کا بھی ہم بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. اور ناظرین, خدا نہ خواستہ اگر اس کی ایکسٹینشن نہیں ہوتی, اس ادارے کو مستقل بنیادوں پہ, نارمل میزانیے پہ نہیں لایا جاتا, تو پھر ان بچوں کا مستقبل آخر کیا ہوگا؟ یہ بچے کہاں جائیں گے؟ یہ والدین اپنے ان بچوں کو, جہاں پہ یہ بہتر تعلیم و تربیت کا یہ ادارہ ایک ذریعہ تھا, اگر یہ ختم ہو گیا تو پھر اس کے بعد ان کا مستقبل کیا ہوگا؟ یہ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا سوچنے کا بھی ایک مقام ہے. میرے ساتھ موجود ہیں جماعت اسلامی راولاکوٹ کے امیر سردار عدنان صاحب. عدنان صاحب, اس میٹنگ میں کیا کیا چیزیں زیر بحث آئی اور کیا کنکلیوژن نکلا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ عمر بھائی. جیسا کہ آپ نے ذکر کیا ہے کہ اسپیشل بچوں کے جو والدین ہیں, تو اس تشویش کو لے کر کہ اس ادارے کو ختم کرنے کے حوالے سے جو افواہیں گردش کر رہی ہیں, یا جو پروجیکٹ ختم ہونے کی باتیں ہیں, تو والدین بڑی تعداد میں یہاں پر موجود تھے, اور انہوں نے اس سارے عمل کو کنڈم کیا ہے, اور حکومت سے اس بات کا مطالبہ کیا ہے کہ ایسی کسی بھی حرکت سے وہ باز رہیں, کیونکہ یہ پورے پونچھ ڈویژن کا ایک ہی اسپیشل بچوں کا ادارہ ہے, جہاں پر بچے سیکھ بھی رہے ہیں, بول بھی رہے ہیں, اور جو چیزیں پورے آزاد کشمیر میں یہاں پر نہیں ہیں, تو وہ راولاکوٹ کا یہ سینٹر بچوں کو مہیا کر رہا ہے. تو اس حوالے سے والدین نے مل بیٹھ کر یہ مشورہ کیا ہے کہ 24 جون بروز ہفتہ انشاءاللہ اس حوالے سے اپنا احتجاج بھی بھرپور انداز میں ریکارڈ کروائیں گے, اور ہم بحیثیت جماعت اور بحیثیت راولاکوٹ کے شہری کے ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ رہیں گے. تو احتجاج کے حوالے سے 24 تاریخ کی کال دی گئی ہے بروز ہفتہ, تو اس میں عدنان صاحب, چونکہ آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کے ایک پولیٹیکل ورکر بھی ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس چیز کو کیسے اوورکم کیا جا سکتا ہے, اور ایسا ہی کیوں ہوتا ہے کہ جب بھی ہمارا کوئی مشکل یا مطالبہ سامنے آتا ہے تو ہمیں احتجاج کا ہی راستہ اپنانا پڑتا ہے؟ اس میں یہی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جو متعلقہ ذمہ داران ہیں, متعلقہ ادارے, جب تک احتجاج نہ ہو تو ان کے جو کان پر جوں نہیں رینگتی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہاں سے جو بھی ذمہ داران ہیں, جو بھی ممبران اسمبلی ہیں پورے پونچھ ڈویژن سے, ان کو آگے بڑھ کر اس ادارے کو اپنی خصوصی توجہ کا مرکز بنانا چاہیے تھا, اور اس کے لیے خصوصی فنڈز کا اور اس کو مستقل کرنے کے لیے بجٹ میں اپنی تجاویز پیش کرنے کا ان کو چاہیے تھا, اور یہاں کا وزٹ ان سب کو ضرور کرنا چاہیے تھا. لیکن مجبوری یہی ہے کہ جب تک بچہ روئے نا تو مادود نہیں دیتی, تو اسی حساب سے یہاں پر جب تک احتجاج نہ ہو تو کوئی بھی مسئلہ حل ہوتا نظر نہیں آتا. تو عدنان صاحب, سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کو کلوز کیا جا سکے گا, جیسے پروجیکٹ کی ایکسٹینشن کے حوالے سے بھی چیزیں ہیں, اور ایک مستقلی کے بھی معاملات ہیں کہ اس کو لانگ ٹرم میں لے کے چلا جائے نارمل میزانیے پہ, تو کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی ایکسٹینشن کے معاملات زیادہ اہم ہوں گے, یا پھر جو نارمل میزانیے پہ لانے کی باتیں چل رہی ہیں؟
इसमें जो हमारा मुतालबा है या जो वालिदैन का मुतालबा है वो तो ये है कि इसको नॉर्मल मीज़ानिए पे लाया जाए। और चूँकि हज़ारों सैकड़ों दूसरी तालीम के इदारे यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन ये एक वाहिद इदारा है कि जो स्पेशल बच्चों के लिए है, तो इसको बजाय एक्सटेंशन देने के हमारा मुतालबा और वालिदैन का मुतालबा ये है कि इसको मुस्तकिल किया जाए। और अगर फौरी तौर पर मुस्तकिल मुमकिन नहीं है तो हम ये चाहेंगे कि कम अज़ कम 3 साल के लिए इसको एक्सटेंड किया जाए। और इसी के साथ पेरेंट्स की तरफ से आबिद साहब भी इस मीटिंग का हिस्सा थे। आबिद साहब, क्या समझते हैं कि इस इदारे का अगर ख़ात्मा किया जाता है, इसको एक्सटेंड नहीं किया जाता, नॉर्मल मीज़ानिए पे नहीं लाया जाता, तो इन बच्चों पे या आपके बच्चों पे क्या फ़र्क पड़ेगा उसका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम आबिद हुसैन, जिस तरह आपने बताया। तो मेरे 2 बच्चे यहाँ पे ज़ेर तालीम है। मेरा ताल्लुक़ एक गरीब घराने से है और यहाँ तक कि हमारे ये चीज़ है कि हम नॉर्मल बच्चों से ज़्यादा इन बच्चों की ज़्यादा केयर करते हैं और माशाल्लाह हमारे बच्चे बड़े एक्टिव हैं और वो हमें यकीन हो गया कि वो अपना सहारा नहीं बल्कि पूरी फैमिली का सहारा बन सकते हैं। तो हमारे ये है कि हम एक टाइम की खा के तो भी उनको कोशिश करेंगे कि आगे लेके उनको पढ़ाएं, लेकिन अगर हुकूमत हमारे साथ तावन नहीं कर रही है तो हम अपनी भरपूर एहतजाज भी करेंगे। और अपने बच्चों के लिए आप समझ रहे हैं कि हर इंसान के क्या जज्बात होते हैं। तो इस जो कॉल दी गई है 24 तारीख को, तो इसमें ये गुजारिश करना चाहता हूँ तमाम सियासी पार्टियों से कि जो वो सब इसमें शामिल हों और अपने हमारा प्रोटेस्ट करें और इस इदारे को जो है तो मुस्तकिल करवाने में हमारी सपोर्ट करें और इंशाल्लाह सब मिलजुल कर हम इसको मुस्तकिल करेंगे।